बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबी अजमाइन अम्मा बाद रब्बी शुरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह आले इमरान कुरान मजीद के 4 बेसिक मैसेजेस। नंबर 1 तौहीद, दैट इज़ हु इज़ अल्लाह, रिकग्नाइज अल्लाह। नंबर 2 आखिरा, द कॉन्सेप्ट ऑफ आखिरा। नंबर 3 हुकूकुल्लाह यानी द राइट्स ऑफ अल्लाह, द डीलिंग्स बिटवीन मैन एंड अल्लाह। एंड नंबर 4 हुकूकुल इबाद, द डीलिंग्स बिटवीन मैन। ये 4 बेसिक मैसेजेस जो ग्रास्प कर लेगा कुरान से, तो मैं समझता हूँ कि कुरान को समझने का उसने हक अदा किया। और डेफिनेटली कुरान में फिर इनसे रिलेटेड बहुत सी सब थीम्स हैं, जैसे तौहीद के तकाजे क्या हैं, ये भी हमें कुरान से पता लगेगा कि तौहीद इज़ नॉट जस्ट सेइंग दैट अल्लाह इज़ वन और बिलीविंग दैट अल्लाह इज़ वन। तौहीद के अपने तकाजे फिर आगे बहुत ज़्यादा हैं। अल्लाह ताला हमसे क्या चाहते हैं, राइट्स ऑफ अल्लाह में आता है। और सूरह अल बकरा और सूरह आले इमरान जो है, ये 2 ऐसी सूरज हैं जो वेकअप कॉल हैं हमारे लिए, और इनको पढ़ के आपका ज़िंदगी के बारे में पर्सपेक्टिव ही चेंज हो जाएगा। आपका जो है वो दुनिया की हकीकत आपके सामने कुछ इस तरह से खुलकर आ जाएगी that you will clearly see a change in attitude with regards to dealing with matters of dunya in you, and those changes will be very positive, यानी कि पॉजिटिव चेंजेस आपके अंदर आएंगी। सो 4 बेसिक मैसेजेस मैंने आपको बताए। फिर मैंने आपसे ये कहा कि कुरान की तफसीर पढ़ने के लिए या कुरान को समझने के लिए बहुत सब्र की ज़रूरत है। मैंने मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का किस्सा आपको सुनाया कि मूसा अलैहिस्सलाम को खिज़र अलैहिस्सलाम ने साथ रखा था, लेकिन इस शर्त पे कि आप सब्र करेंगे और आप क्वेश्चन इतनी जल्दी नहीं करेंगे, और आपको बाद में खुद समझ आ जाएगी या आपको बता दिया जाएगा। लेकिन जाहिर है कि वो तीसरा जब क्वेश्चन उन्होंने किया तो उसके बाद उन्होंने कहा कि अब हमारे रास्ते जुदा हैं। तो इल्म हासिल करने के लिए, कोई सीखने के लिए सब्र का होना बहुत ज़रूरी है। इसका ये मतलब नहीं कि मूसा अलैहिस्सलाम में नाउज़ बिल्लाह सब्र नहीं था। बात असल में ये है कि मूसा अलैहिस्सलाम के सामने कुछ ऐसे काम हुए जिसकी वजह से वो जाहिर है कि क्वेश्चन पूछे बगैर रह नहीं सके। मेरा बताने का मकसद है कि उस स्टोरी से एक पॉइंट ये वाज़ेह हो रहा है कि क्वेश्चंस करना, ओके, इससे पहले कि उस्ताद इजाज़त ना दे, क्वेश्चंस करना। जैसे हम कुरान मजीद पढ़ते हैं तो बहुत से क्वेश्चन हो सकता है हमारे माइंड में ड्यूरिंग द वे। स्पेशली आज की जनरेशन को क्वेश्चन पूछने का शौक़ भी बहुत है, ओके, बिकॉज दिस इज़ हाउ वी आर बीइंग ग्रोन। हमें क्वेश्चंस बहुत पूछने होते हैं, लेकिन हमें सब्र का मुजाहरा करना होगा। हो सकता है कि जैसे जैसे हम आगे चलते जाएं हमारे बहुत से क्वेश्चंस के आंसर खुद ब खुद मिलते जाएं। हैविंग सेड इट, क्वेश्चंस पूछने में कोई बुराई नहीं है, कोई हर्ज नहीं है, पूछा जा सकता है, लेकिन दैट क्वेश्चन शुड बी डिज़ाइंड वेरी वेल एंड मे बी दैट यू कैन फाइंड द आंसर टू द क्वेश्चन योर सेल्फ, ओके। तो बहरहाल मैं आगे चलता हूँ। आज इंशाल्लाह हम सूरह आले इमरान के हवाले से बात करेंगे और सूरह आले इमरान की पहली चंद आयात जो है उनसे गो थ्रू करेंगे। सूरह आले इमरान के वर्चूज़ के बारे में एक हदीस मैंने कल आपको बताई। हदीस सही मुस्लिम की है। अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से नरेटेड है दैट ही सेड दैट द अल्लाह's मैसेंजर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, recite Quran for on the day of resurrection it will come as an intercessor for those who recite it. Recite the 2 bright ones, Al-Baqarah and Surah Al-Imran, for on the day of resurrection they will come as 2 clouds or 2 shades. ये जो 2 सूरज हैं, जो भी इनको ज़्यादा से ज़्यादा रिसाइट करता है, तो ये 2 सूरज जो हैं वो शेड्स या क्लाउड्स बनकर आएंगी और 2 flocks of birds in ranks या बर्ड्स के झमकट की शक्ल में आएंगी। प्लीडिंग फॉर दोज हु रिसाइट दैम, उन लोगों के लिए बाकायदा प्लीड करेंगी, सिफारिश करेंगी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे जो इन्हें रिसाइट करते हैं। रिसाइट सूरह अल बकरा, सूरह अल बकरा की तिलावत करो। फॉर टू टेक रिकोर्स टू इट इज़ अ ब्लेसिंग, इसको पढ़ते रहना ब्लेसिंग है। एंड टू गिव इट अप इज़ अ कॉज ऑफ ग्रीफ, और इसको गिव अप कर देना कॉज ऑफ ग्रीफ है। एंड द मैजिशियंस कैन नॉट कन्फ्रंट इट, और मैजिशियंस इसका मुकाबला नहीं कर सकते। कितनी खूबसूरत बात है। तो सूरह आले इमरान के हवाले से और सूरह अल बकरा के हवाले से कि ये 2 शेड्स बनकर आएंगी, 2 क्लाउड्स बन के आएंगी, या 2 फ्लॉक ऑफ बर्ड्स जो है वो बनकर आएंगी, सूरह आल इमरान और सूरह अल बकरा। आगे चलते हैं जी। एक और हदीस है, दिस हदीस इज़ नरेटेड इन बेसिकली तफसीर इब्न कसीर में कोटेड है, और हदीस
کا جو مفہوم ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انفیکٹ میں آپ کے سامنے ایگزیکٹ حدیث رکھتا ہوں. Imam Ahmad recorded that Asma bint Yazid bin As-Saqan said, I heard the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam say about these two ayah, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, that is Ayat al-Kursi jo hai, chapter number 2, verse number 255, and Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, Surah Al Imran start yahan se ho rahi hai. Okay, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. I heard the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam say about these two ayahs, that is Ayat al-Kursi کی جو پہلی آیا ہے, پہلا جو سینٹنس ہے, پہلا جو پارٹ ہے, اور آل عمران کی جو پہلی آیا ہے, that they contain Allah's greatest names. Okay, ان دو آیاز میں اللہ تعالیٰ کے greatest names ہیں. This is also the narration collected by Abu Dawud, At-Tirmizi and Ibn Majah, and At-Tirmizi said it is Hasan Sahih. Further, Ibn Mardawiyah recorded that Abu Umama reported that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Allah's greatest name, if he was supplicated with it, he answers the supplication is in 3 surahs, Al Imran, Al-Baqarah and Taha. اور یہ کون سا نام ہے؟ الحی القیوم. یہ دو جو نام ہیں. Hisham bin Ammar, the Khatib of Damascus, one of the narrators in the above narration, said, as for Al-Baqarah, it is Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, Ayat al-Kursi ke jo alfaz hain. As for Al Imran, it is Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. While in Taha it is وَأَنَتِّ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ وَأَنَتِّ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ. It is verse number 111 of Surah Taha. So basically what we derive from this is that کہ سورہ آل عمران میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 255 میں جو آیت الکرسی کہلاتی ہے, اور سورہ طہ کی آیت نمبر 111 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سب سے پاورفل نیمز ہیں. جس نیم سے اللہ کو پکارا جائے تو اللہ تعالیٰ دعا کو ریجیکٹ نہیں کرتے. اوکے, تو اللہ تعالیٰ کو اللہ کے ناموں سے پکارنا یہ بھی دعا کا ایک وسیلہ ہے, اور صحابہ سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں سے ثابت ہے, بلکہ تمام انبیاء کی دعاؤں سے ثابت ہے کہ وہ اللہ کو اللہ کے ایٹریبیوٹ سے پکارتے تھے, اور یہ اللہ کو بہت پسند ہے. تو دعا کرنے کا طریقہ, جس انسان کو دعا کرنے کا طریقہ آ گیا, میں سمجھتا ہوں کہ اس نے زندگی کا سب سے بڑا سکل سیکھ لیا. اوکے, فار ایگزامپل آپ سے کوئی کام نہیں چھوڑا جا رہا, آپ پہ وہ چیز حاوی ہو چکی ہے, تو چھڑوانے والا کون ہے؟ اللہ. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ایٹریبیوٹس ہیں چھڑوانے. مسلط کرنے والا کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ مسلط کرنے والا ہے. اوکے, الجبار, الجبار سے مطلب ہے مسلط کرنے والا. آپ اللہ کو الجبار کے نام سے پکاریں, یا الجبار ہیلپ می لیو اٹ, مجھ سے چھڑوا دے یہ کام. آپ اللہ کو جتنے پیشن سے, جتنی سنسیریٹی سے اللہ کا وہ نام کا واسطہ لے کر دعا کریں گے تو آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی. اوکے, دعاؤں میں جان آتی ہے. اللہ کے نام جب ہم لے کر دعا کرتے ہیں تو الحی القیوم, الحی بہت خوبصورت نام ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا, دی ایور لیونگ. اوکے, القیوم قائم رہنے والا, جو سیلف سسٹیننگ ہے, جو انڈیپینڈنٹ ہے ہر انسان سے, اپنی مخلوق سے انڈیپینڈنٹ ہے, جو سورس ہے ہر چیز کی, جس کے اوپر ہر چیز ڈیپینڈ کر رہی ہے, اور وہ اول ہے, وہ آخر ہے, وہ ہمیشہ سے قائم ہے. اس میں ہم مزید انشاءاللہ ڈسکشن کریں گے ان دو ناموں پہ. سورہ آل عمران جو ہے بیسیکلی اٹ از اے مدنی سورہ, as evident by the fact that the first 83 ayat in it relate to the delegation from Najran that arrived in Al-Madinah on the 9th year of Hijrah. جن لوگوں نے سیرہ کا مطالعہ کیا ہے تو وہ بڑے خوش نصیب ہیں, کیونکہ سیرہ کا مطالعہ کر کے قرآن مجید کو پڑھنا, یا قرآن پڑھتے پڑھتے سیرہ کا بھی ساتھ میں مطالعہ کرنا, تو یہ بڑا زبردست کمبینیشن ہے. جیسے سیرہ کے حوالے سے الرحیق المختوم ایک بہت ہی سمپل, بڑی زبردست لینگویج میں, بہت زبردست انداز میں ایک کتاب لکھی ہوئی ہے, جسٹ لائک اے ناول, اور اس کی لینگویج بڑی اچھی ہے. تو جس نے الرحیق المختوم یا کسی سیرہ کی بک کا مطالعہ کیا ہے, جس کو وہ ایونٹ سیکوینس سے پتہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں کیا کیا ایونٹس ہو رہے تھے, کیا کیا میجر ایونٹس تھے, اوکے, اور کتنی زندگی انہوں نے مکہ میں گزاری, کتنی لائف جو ہے انہوں نے مدینہ میں گزاری, نبوت کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, اور کتنے صحابہ نے مکہ میں اسلام قبول کیا, کتنوں نے مدینہ میں اسلام قبول کیا, کیا کیا مسائل درپیش آئے وغیرہ وغیرہ.
किन किन से डील करना पड़ा, मुशरिकीन मक्का से डील करना पड़ा। मदीना में आए तो सिनेरियो टोटली चेंज हो गया क्योंकि वहाँ पर यहूदी भी थे, ओके, बनु कुरैज़ा, बनु नज़ीर, बनु कैनुका, दीज 3 मेजर ट्राइब्स ऑफ ज्यूज़ वर देयर। और फिर वहाँ पर ज़ाहिर है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो वहाँ पर इस्लामी रियासत भी कायम की, तो रियासत के हवाले से कुछ मसाइल दरपेश हुए, इस्लामिक सोसाइटी के हवाले से, और ज़ाहिर है कि टीम बिल्डिंग के हवाले से कुछ मसाइल दरपेश हुए। फिर जंगें हुई, गज़वात हुई, उसके हवाले से जो अहकामात नाजिल हुए, जो मसाइल दरपेश हुए, जो मिस्टेक्स मुसलमानों की थी। तो ये जिसने सीरा का मुतालिया किया है, मैं ये समझता हूँ कि वो कुरान को बहुत ही अलग निगाह से और बहुत ही बेहतर अंदाज से समझ सकता है, ग्रास्प कर सकता है कि बेसिकली कुरान में जो आयात हैं उनकी टोन ऐसे क्यों है। बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं कि हम कुरान मजीद पढ़ते हैं तो हमें ऐसा महसूस होता है कि जो लिखने वाला है यानी जो ट्रांसलेटर है उसने जो ट्रांसलेशन की है कुरान की, यानी कि उनमें बहुत सी आयाज़ में अल्लाह का बहुत गुस्सा वाज़े हो रहा है, बहुत सी आयाज़ में जो है वो इस तरह की टोन वाज़े हो रही है जिससे ये नहीं लगता नाउज़ बिल्लाह कि अल्लाह ताला जो है वो रहमान और रहीम है। ये मुझे क्वेश्चन आया था, तो बताने का मकसद रब्बि शुरह ली सदरी, इससे हम बड़ी चीज़ें सीखेंगे कि दुआ करने का तरीका क्या है, मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ कैसे की, दुआ कबूल कैसे होती है, और उन्होंने दुआ में क्या क्या चीज़ मांगी। ओके, आप नोट करें। मूसा अलैहिस्सलाम को पता है मैंने जाना है, उन्होंने अल्लाह से कोई आर्मी नहीं मांगी, हालांकि फिरौन की बहुत बड़ी आर्मी थी। वो अल्लाह से कह सकते थे अल्लाह मुझे $2 बिलियन दे दें और मुझे जो है वो इतने हवाई जहाज दे दें और मुझे फरिश्ते भेज दें मदद के लिए, और जो है वो मुझे इतने घोड़े चाहिए और इतने मुझे टैंक चाहिए, इतने हथियार चाहिए। लेकिन अब सुने उन्होंने क्या मांगा। क़ाल रब्बि शुरह ली सदरी, सबसे पहले ही सेड ओ माय लॉर्ड ओपन फॉर मी माय चेस्ट, मेरे शरह यानी खोल दे, किसको, सदर को, मेरे सीने को खोल दे, यानी ग्रांट मी, इसकी तफसीर है ग्रांट मी सेल्फ कॉन्फिडेंस, कंटेंटमेंट एंड बोल्डनेस, ओके, यानी मेक मी फियरलेस, और जब मैं वहां जाऊं मैं कॉन्फिडेंट होके बात करूं, ओके, और मुझे चीजें दिखा, मुझे समझ आए, मेरी ऑब्जर्वेशन पावर को बढ़ाए। तो ये बड़ी पावरफुल दुआ है। यानी सबसे पहले उन्होंने अल्लाह से क्या कहा, अल्लाह मुझे ऑब्जर्वर बनाए, गुड ऑब्जर्वर, आई शुड बी ओपन, ओके, मुझे चीजें नजर आनी चाहिए द वे दे आर, और कुरान आपका सीना खोलता है। दैट्स द रीजन कि कुरान की इतनी फोकियत। वयस्सिर ली अमरी, देन ही आस्क्ड व्हाट, ईज। उन्हें पता था कोई काम भी अल्लाह की तरफ से आसानी जब तक नहीं आएगी नहीं हो सकता, तो अल्लाह से छोटे छोटे कामों में आसानी मांगनी चाहिए, इसमें कोई शर्म नहीं करनी चाहिए। ओके, आम एक आदमी से हम छोटी बात पे मदद मांगेंगे, वो कहेगा यार क्या तुम आ जाते हो, ये भी कोई बात है मदद मांगने वाली। लेकिन अल्लाह ताला माइंड करते हैं, लिटरली माइंड करते हैं अगर आप उनसे छोटी छोटी बातें भी शेयर ना करें। ओके, ये हदीस से प्रूवन है। तो वयस्सिर ली अमरी के क्रिएट ईज इन माई टास्क, इसमें बहुत ज्यादा आप पैदा करें ईज। वहलुल उक़दतम मिन लिसानी, ही न्यू हिज वीकनेस। ओके, आपको अपनी वीकनेस पता होनी चाहिए। उनकी वीकनेस क्या थी, लुकनत, जुबान में लुकनत थी, तुतला कर बोलते थे, क्योंकि बचपन में एक कोयला मुंह में ले लिया था खेलते हुए, जिसकी वजह से जुबान डैमेज हो गई थी। तो अल्लाह को कहा कि रवानगी पैदा कीजिए मेरी जुबान में, क्योंकि आप कर सकते हैं। अल्लमाहुल बयान, आपने ही सिखाया इंसान को बयान करना। तमाम स्पीचेज आपकी तरफ से हैं। देखिए वो छोटी छोटी चीजें मांग रहे हैं, हमारे लिए छोटी चीजें हैं कि ये भी कोई बात है अल्लाह से हम कहें कि अल्लाह मेरी जुबान इस तरह करती है तो उसको सीधा कर दे। हम तो मांगेंगे अल्लाह मुझे दौलत दे दे, मुझे ये कर दे, ओके, मेरी जो है वो मेरे पास ये आ जाए, वो आ जाए, बड़ा घर आ जाए। लेकिन ही इज आस्किंग वैल्यू एडेड थिंग्स इन लाइफ, तो मेरी जुबान की लुकनत खत्म हो जाए, यफ़क़हू क़ौली, ताकि वो मेरी स्पीच को अंडरस्टैंड करें। क्यों? क्योंकि अब मूसा अलैहिस्सलाम की नीयत क्या थी इस दुआ के पीछे, पर्सनल थी। जुबान को क्यों वो सही करवा रहे थे, ताकि वो अल्लाह का पैगाम अच्छे अंदाज से नवा। उनका जो बीज था वो बड़ा स्ट्रॉन्ग था, इसलिए दरख्त बहुत स्ट्रॉन्ग था। ओके, अगर वो अपनी पर्सनल उसके लिए कहते, इसमें हर्ज कोई नहीं है। इसका ये मतलब नहीं पर्सनल के लिए नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। अल्लाह से आप पर्सनल चीज हर कुछ मांग सकते हैं, दौलत भी मांग सकते हैं, लेकिन अगर नीयत अच्छी है तो क्या ही बात है। जैसे वो एक हदीस है, वो हदीस तो वैसे ज़ईफ है,
لیکن اس کا کانٹیکسٹ بڑا اچھا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے پوچھا کہ تم نے اپنے گھر میں روشن دان کیوں بنوایا؟ انہوں نے کہا تاکہ ہوا آئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا یہ اچھی بات ہوتی ہے اگر تم کہتے کہ اذان کی آواز آئے تو ڈبل ریوارڈ ہوتی. ہوا تو آنی تھی، اوکے، ہوا تو ایک نیچرل پروسیس ہے، لیکن تمہاری نیت یہ تھی کہ اذان کی آواز آئے تو یہ ریوارڈ بھی ہو جاتا. تو حرج کوئی نہیں ہے، لیکن نیت ہو تو بہت ہی اچھی بات. وَجَعَلْ لِي وَزِيرًا مِّنْ أَخْلِي، پھر انہوں نے کیا کہا؟ اپوائنٹ فار می اے ہیلپر فرام مائی فیملی، ایک وزیر اخذ کریں. کیا ثابت ہوا؟ چینج کے لیے ریسورسز سے زیادہ کس کی اہمیت ہے؟ مین پاور. اوکے، ریسورسز سے اگر چینج آتی تو مشرکین مکہ جو ہے وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. افراد سے چینج آتی ہے، اوکے، ان افراد سے جن میں پیشن ہے. بہت سے میں نے چیزیں دیکھی ہیں اپنی آنکھوں کے سامنے کہ ایک بڑے تگڑے قسم کے لوگ جن کے پاس بڑی ریسورسز ہیں ایک پروجیکٹ شروع کرتے ہیں وہ فیل ہو جاتے ہیں، اور کچھ ایسے لوگ جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے وہ پروجیکٹ شروع کرتے ہیں اور وہ چھا جاتے ہیں. کیوں؟ مین پاور. اوکے، ان کے پاس ہیرے ہیں. ہیرو سے مراد ہے کہ جو بے لوس کام کرتے ہیں اور جو سیلری کی طرف نہیں جاتے اور جو انسانیت کے لیے واقعی کچھ کرنا چاہتے ہیں، وہ لوگ چینج لے کر آتے ہیں. دوسرے لوگ چینج نہیں لے کر آتے. ہارون اخی، صرف یہ نہیں کہا وزیر دیں، انہوں نے کہا میرا بھائی دیں، ہارون کو دیں. یہ بالکل اسی طرح ہے، آپ اپنے باس کے پاس جائیں اور آپ انہیں کہیں کہ سر میرا ایک اسسٹنٹ رکھتے ہیں، میں نے کام کرنا ہے، کام تو بڑا اچھا دیا آپ نے لیکن ایک اسسٹنٹ رکھتے ہیں. پھر آپ اسے یہ بھی کہیں کہ ایسا کریں میرے بھائی کو رکھتے ہیں. اوکے، تو یہ آپ بہت اسپیسیفک ہو رہے ہیں. وہ آپ سے پوچھ سکتا ہے کہ کیا مطلب آپ کے بھائی کو کیوں رکھیں، لیکن موسیٰ علیہ السلام شرمائے نہیں. اس لیے ثابت ہی ہوا کہ آپ کی جو دعا ہونی چاہیے اس کے کچھ ایٹریبیوٹس ہونے چاہیے. نمبر 1، وہ دعا فوکسڈ ہونی چاہیے. وہ اس طرح کی جنرل دعا نہیں ہونی چاہیے جیسے ہماری مساجد میں ہوتی ہے، وہ صرف شروع میں یہی سنائی دیتا ہے الحمدللہ رب العالمین اور پھر اینڈ میں سنائی دیتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے بعد سارے آمین کہہ دیتے ہیں. تو یہ تو کوئی فوکس دعا تو ہے ہی نہیں. مجھے تو پتہ ہی نہیں بیچ میں انہوں نے کیا کہا ہے، اوکے، نہ میں خود بیچ میں کچھ کہہ رہا ہوں. تو اٹ شوڈ بی فوکسڈ، کیونکہ آپ رب العالمین سے بات کر رہے ہیں. تو یہ بدتمیزی ہے کہ آپ جو ہے وہ فوکس نہیں ہے، آپ کی توجہ کوئی اور ہے اور آپ جو ہے وہ دعائیں کیے جا رہے ہیں جو آپ نے رٹی ہوئی ہے. اوکے، دوسری بات، یو شوڈ نو وٹ ٹو آسک. اوکے، آپ کو پتا ہونا چاہیے میں نے کیا چیز مانگنی ہے اللہ سے، کیونکہ اللہ ہر چیز دے سکتے ہیں. تیسری چیز، اٹ شوڈ بی اسپیسیفک. جنرل دعا سے اجتناب کریں، اگر ہے تو اٹس اوکے، لیکن اسپیسیفک ہو جائے تو بہت اچھی بات ہے. موسیٰ علیہ السلام کتنے اسپیسیفک تھے. انہوں نے کہا اللہ میری زبان کی لکنت ٹھیک کر دیں، انہوں نے کہا میرا چیسٹ ایکسپینڈ کر دیں، اور اتنا اسپیسیفکلی مینشن کیا کہ مجھے اسسٹنٹ دیں، اور کون دیں؟ ہارون دیں. اوکے، تو یہ اسپیسیفک ہے. جتنا آپ اسپیسیفک ہوں گے اتنا اچھا ہے. آپ دعا کرتے ہیں اللہ میری شادی کرا دیں، اچھی دعا ہے، لیکن بی مور اسپیسیفک. اوکے، اللہ میری ایسے شخص سے شادی کرا دیں، بی مور اسپیسیفک. اللہ میری ایسے انسان سے شادی کرائیں جو یہ کرتا ہے. اوکے، اور اسپیسیفک ہو جائیں. جتنا اسپیسیفک ہوتے جائیں گے، جتنی ڈیپتھ آتی جائے گی نماز میں، اتنی آپ کی دعائیں قبول ہوتی جائیں گی، جتنی دعا میں ڈیپتھ آتی جائے گی. اوکے، تو اسپیسیفک ہوں، کیونکہ آپ رب العالمین سے بات کر رہے ہیں، کسی عام شخصیت سے تو آپ بات کر نہیں رہے ہیں. اور کبھی بھی شرمائے نہ دعا کرتے رہیں. اوکے، یہ مت سوچیں میں کیا مانگ رہا ہوں، یہ کبھی آپ کے مائنڈ میں نہ آئے کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، یہ میں کیا بات کر رہا ہوں، یہ تو ہوا ہی نہیں کبھی. اوکے، مایوسی والی دعا جو ہے وہ ریجیکٹ کر دی جاتی ہے. حدیث کے مطابق دعا وہ قبول ہوتی ہے جو بہت افرمیشن کے ساتھ ہے، کنفرمیشن کے ساتھ ہے. آپ کو پتہ ہے وہ قبول ہوئی. اور قبولیت کی شکلیں ہیں، 3 شکلیں ہیں. کیا ہیں؟ ایک، یا تو اللہ آپ کو وہ دے دیتے ہیں جو آپ مانگ رہے ہیں. دوسرا، کوئی تکلیف آپ پہ ہے اس کے بدلے وہ ہٹا دیتے ہیں. اور تیسرا، آپ کو آخرت کے لیے وہ چیز ریزرو کر لیتے ہیں اور آخرت میں مل جاتی ہے. تو دعا کبھی ریجیکٹ نہیں ہوتی، اس نے قبول ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے، لیکن ہمارا پیرامیٹر یہ دعا کی قبولیت کا کہ وہ چیز مل جائے. یہ دعا کی قبولیت نہیں ہوتی ہے. اللہ کو بہتر پتہ ہے آپ کے لیے اچھی ہے کہ بری ہے. کل کو اللہ کو آپ بلیم کر دیں گے کہ میں نے یہ مانگا تھا لیکن آپ کو تو پتہ تھا یہ اچھی نہیں، تو پھر آپ نے کیوں دیا. یہ اسی طرح ایک بچہ اپنے باپ کو کہے مجھے لے دیں، جب باپ لے دے تو کل کو بڑا ہو تو کہے یہ آپ نے لے کر دیا تھا اسی لیے تو میں خراب ہوں. اور اسی طرح ہوتا ہے.
ہم لوگ اپنے پیرنٹس کو ہر چیز کے لیے بلیم کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی آپ کی وجہ سے ہے, آپ نے مجھے یہاں کرایا ہوتا تو یہ ہوتا. جبکہ اگر ہم جائیں پیچھے تو ہمیں یہ دیکھ کے شرمندگی ہوگی کہ ہم نے ہی فورس کیا تھا انہیں یہ ایکشن لینے پہ, وہ مجبور تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 3 لوگ کی طرف اللہ رحمت کی نگاہ سے نہیں دیکھے گا قیامت والے دن. ان میں پہلا ہے العاق. العاق جو ماں سے تکرار کرتا ہے. العاق وہ شخص ہے جو ماں سے تکرار کرتا ہے. ماں کہتی ہے بیٹا یہ کیا کر رہے ہو, وہ کہتا ہے آپ کو نہیں پتا, آپ کو کیا پتا ہے, چھوڑیں بس اس کام. العاق, اللہ رحمت کی نگاہ سے بھی قیامت والے دن اس کو نہیں دیکھیں گے. دوسرا المنان. المنان ہے احسان جتلانے والا. کسی پہ احسان کر کے فیور دے کے لوگوں کو بتاتا ہے میں نے اس کے ساتھ یہ کیا, اس کو تو پتا ہے کچھ نہیں تھا, میں نے اس کو سکھایا. اوکے, یہ آپ اپنا ریوارڈ ضائع کر رہے ہیں, اپنی نیکیوں کو آگ لگا رہے ہیں. تیسرا وہ مرچنٹ جو جھوٹ بول کر سودا بیچے, جو لوگوں کو دھوکہ دے کہ میں نے یہ چیز اتنے کی خریدی تھی اور آپ کو میں صرف اتنے کی دے رہا ہوں. تو بیسیکلی جھوٹا انسان, لوگوں کو امپریس کرنے کے لیے جھوٹ بولنے والا انسان, یہ 3 لوگ کی طرف اللہ رحمت کی نگاہ سے بھی نہیں. اور ان میں سب سے زیادہ سکیری پہلا ہے, کیونکہ یہ ہمارا المیہ ہے. یوتھ میں ہم لوگ ماں سے تکرار بڑی کرتے ہیں. اوکے, یہ چیز آپ چھوڑ دیں کیونکہ اس کی بڑی اسٹرکٹ